वाक़या करबला पर किस्त नंबर 10 कल आप तक पहुंची। आज किस्त नंबर 11 का आगाज करेंगे। इससे पहले कि आपको बताते चलें, जनाब इमाम मुस्लिम को हज़रत इमाम हुसैन ने कूफा की तरफ रवाना किया खत देकर। आप कूफा में पहुंचे, वहां पर काफ़ी लोगों ने आपसे बैत की, तो आपने उसके मुतबादल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जवाबी खत लिखा। उसके बाद आपकी खबर यजीद पलीद के पास पहुंची, तो उसने गवर्नर नुमान बशीर को हटाकर उनकी जगह पर इब्ने ज़ियाद को कूफा का गवर्नर मुकर्रर किया। अब आगे चलते हैं, किस्त नंबर 11 का आगाज करते हैं। इब्ने ज़ियाद का इंतखाब। जब यजीद पलीद को इस मजमून के खत पर इतला हुई, तो उसने सल्तनत के वजीर बातरतीब सरजून से रूमी से मशवरा किया। सरजू ने कहा, इस काम से अहदा बरआ होने के लिए अबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के बगैर कोई शख्स बाहर नहीं आएगा, और वो तेरी तरफ से पहले ही बसरा का गवर्नर है। मेरी नज़र में यही बेहतर है कि तू कूफा की गवर्नरी का परवाना उसके नाम जारी कर दे और हुक्म दे दे कि अपने आदमियों में से किसी एक को बसरा पर अपना नायब बनाकर कूफा चला जाए और इस फितना को ठंडा करे। यजीद पलीद ने इस मशवरा को पसंद किया और इब्ने ज़ियाद को खत में लिखा, मुझे बताया गया है कि मुस्लिम बिन अकील ने कूफा में आकर हुसैन इब्न अली के लिए बैत ली है। मैं चाहता हूँ कि मैं तुझे कूफा का गवर्नर बना दूं और तू वहां जाकर मुस्लिम बिन अकील को तलाश करके उसी वक्त कत्ल कर दे और उसका सर मुबारक भेज दे। इस सिलसिला में तेरा कोई उज़्र मुतलकन नहीं सुना जाएगा। जल्दी कर और देर को जायज ना रख। इब्ने ज़ियाद की तैयारी और कासद हुसैन बसरा में। जब यजीद का खत इब्ने ज़ियाद को पहुंचा, तो वो बहुत खुश हुआ और कूफा जाने की तैयारी करने लगा। इसी असना में उसे खबर पहुंची कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इशराफ बसरा को खत लिखे हैं और अपने गुलाम सलमान को वो खत देकर भेज दिया है, और हर खत का मजमून ये है, मैं तुम्हें दीन हक की अहया और अमानत और दियानत के आइन और मरासिम की दावत देता हूँ, अगर कबूल कर लोगे तो। और अब हम कूफा की तरफ जा रहे हैं। हमारे दोस्तों को चाहिए इस तरफ मतवज्जा हों। वस्सलाम। इब्ने ज़ियाद को इस बात का पता चला, तो उसने लोगों को सलमान की तलाश पर मामूर किया, यहाँ तक कि जब वो मिल गया तो उससे वादा वईद के जरिया से ये इकरार करवा लिया कि वो किन लोगों के लिए खत लाया है। बाद अज़ां उन तमाम लोगों को बुलाकर इब्ने ज़ियाद ने कहा, मुझे कासिद हुसैन ने बताया है कि मैं फलां फलां के नाम खत लाया हूँ, और तुम जानते हो कि मैं ज़ियाद का बेटा हूँ और सियासत और खूनरेज़ी में अपने बाप की पैरवी करता हूँ। मुझे अभी भी कूफा के बारे में इतला देकर कहा गया है कि मैं उस तरफ तवज्जा करूं और मुस्लिम बिन अकील और दीगर तमाम हवा ख्वाहान हुसैन को कत्ल कर दूं। मैं कल इधर चला जाऊंगा और अपनी जगह अपने भाई को छोड़ रहा हूं। मैं चाहता हूं कि मेरी जगह तुम उसकी इताअत करो और उसका हुक्म मानो। अगर मुझे मालूम हो गया कि तुम में से किसी शख्स ने उसकी नाफरमानी की है, तो मैं उसके तमाम घर वालों समेत उसे सख्त सजा दूंगा और कहर व गजब की आग के साथ उसके दूधमान से धुआं बाहर निकालूंगा। इब्ने ज़ियाद की बसरा से रवानगी। अहले बसरा ने सितमगार और नाबकार इब्ने ज़ियाद की वाइद और तहदीद की बातें सुनी तो डर गए, और उसने उसी वक्त सलमान को तलब किया और कत्ल करवा दिया। दूसरे रोज उसने बसरा के उन जाने पहचाने लोगों को जिन्हें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने खत लिखे थे साथ लिया और कूफा की तरफ रवाना हो गया। तारीख आसम कूफी में लिखा है कि इब्ने ज़ियाद कूफा के करीब जाकर रुक गया, यहाँ तक कि 2 घंटे रात गुजर गई, तो उसने सर और चेहरे पर चादर डालकर स्याह पगड़ी बांधी, तलवार हमाइल की कमान बाजुओं पर डाली, तुर्कश को कमान के साथ बांधा, छड़ी हाथ में ली और ऊंट पर सवार होकर खदम हशम और साथियों के साथ रवाना हो गया और जंगल के रास्ते कूफा में दाखिल हो गया। जिस रात इब्ने ज़ियाद कूफा में दाखिल हुआ, वो एक रोशन और चांदनी रात थी, और कूफा के लोगों ने सुन रखा था कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहुंचने वाले हैं। जब उन्होंने इस जुलूस को देखा तो गुमान किया कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए हैं। अहले कूफा ग्रोह दर ग्रोह आना शुरू हो गए और सलाम कहने के बाद कहते, मरहबा ए इब्ने रसूलुल्लाह, खुश आमदीद।
عبیداللہ بن زیاد نے اسلام کا جواب دینے کے علاوہ ان سے کوئی بات نہ کی اور غصہ کے ساتھ دانت پیستا رہا۔ روایت ہے کہ جب ابن زیاد گورنر ہاؤس پہنچا تو نعمان بن بشیر گورنر کوفہ نے دروازہ بند کر لیا اور چھت کے اوپر جا کر اس جلوس کو دیکھا تو خیال کیا کہ امام حسین علیہ السلام آ گئے ہیں۔ چنانچہ اس نے کہا، اے ابن رسول اللہ، آپ واپس تشریف لے جائیں اور فتنہ میں نہ پڑیں۔ یزید اس شہر کو آپ کے لیے نہیں چھوڑے گا۔ آپ آج رات کسی دوسری جگہ بسر کریں، میں کل صبح دیکھوں گا کہاں مہم انجام دی جائے۔ کوفہ کے لوگوں نے نعمان کو گالیاں دیتے ہوئے دروازہ کھولنے پر اصرار کیا اور کہا کہ یہ پیغمبر کے بیٹے ہیں۔ بالآخر مسلم بن عمر اور عروہ بن واحلی نے نعرہ لگایا کہ اہل کوفہ، یہ امیر عبیداللہ بن زیاد ہے، اور ابن زیاد نے چہرے سے چادر ہٹا کر بات کی تو لوگوں نے اسے پہچان لیا اور گورنر ہاؤس کے دروازہ سے منتشر ہو کر واپس آ گئے۔ ابن زیاد نے نعمان کو دروازہ کھولنے کے لیے کہا تو اس نے دروازہ کھول دیا اور ابن زیاد قصر عمارت میں داخل ہو گیا۔ دوسرے روز ابن زیاد جامع مسجد میں گیا اور کوفہ کے اعیان و اشراف کو بلا کر انہیں کوفہ میں اپنی سرداری کا پروانہ پڑھ کر سنایا اور ان لوگوں کو اچھے اچھے وعدوں کے خواب دکھائے۔ آئندہ روز اس نے ایک مجمع قائم کیا اور اس روز بجائے وعدوں کے دھمکیوں سے کام لیتے ہوئے اہل کوفہ کو ڈرایا۔ حضرت مسلم نے اب ابن زیاد کی آمد کے بارے میں سنا تو آپ کے دل میں خوف عظیم غالب آ گیا۔ آپ رات کو مختار کی سرائے سے باہر آئے اور ہانی بن عروہ کے گھر تشریف لے گئے اور اسے کہا، اے ہانی، میں اس شہر میں مسافر ہوں اور آپ کوفہ کے لوگوں کو جانتے ہیں۔ میں آپ سے پناہ و حمایت کا مطالبہ کرتا ہوں تاکہ آپ دشمن کے شر سے بچائے رکھیں۔ حضرت ہانی نے آپ کا فرمان قبول کرتے ہوئے اپنے گھر میں آپ کے لیے حجرہ راستہ فرما دیا اور عرض کی، بسعادت سے تشریف لائیں اور بسلامت قرار حاصل کریں۔ جب شیعان علی کو پتہ چلا کہ حضرت مسلم کہاں ہیں تو وہ گروہ در گروہ آپ کی خدمت میں حاضر ہونے لگے۔ حضرت مسلم نے ان سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے بیعت لیتے ہوئے ان سے وعدہ لیا کہ وہ وفاداری کا ثبوت دیں گے اور غداری سے پرہیز کریں گے۔ ان لوگوں نے اپنے وعدے کو حلف کے ساتھ مزید مؤکد کیا، یہاں تک کہ 20,000 سے زائد افراد نے بیعت امام سے سرفرازی حاصل کی۔ ایک روایت میں ہے کہ بیعت ہونے والوں کی رجسٹر میں 18,000 افراد کے نام مرقوم تھے۔ ابن زیاد لعین حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں ہر قسم کی کوشش کے باوجود ان کے ٹھکانے کا پتہ نہ چلا سکا۔ آخر اس نے مکر و حیلہ سے کام لیتے ہوئے اپنے غلام معقل یا روزبا کو بلا کر 3,000 درہم دیے اور کہا کہ شیعان علی میں جا کر مل جا اور خود کو ان کا ہی ساتھی بتانا اور کہنا کہ میں محبان حسین بن علی میں سے ہوں اور حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کچھ رقم لے کر آیا ہوں اور چاہتا ہوں کہ ان کی خدمت میں حاضر ہو کر ان کا چہرہ مبارک دیکھوں اور یہ رقم ان کی خدمت میں خود پیش کروں تاکہ وہ اہل بیت کے دشمنوں کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے گھوڑے اور اسلحہ خرید سکیں۔ جب تو اس تجویز پر عمل کرنے کے بعد مسلم کے ٹھکانے کو پا لے تو مجھے بتا دینا، میں تجھے اپنے مال سے آزاد کر دوں گا اور مختلف قسم کی مراعات سے تیرا دل خوش کر دوں گا۔ معقل نے وہ رقم اپنی تھیلی میں ڈالی اور ابن زیاد کے سامنے باہر نکل گیا۔ پھر وہ جامع مسجد میں آیا اور سوچنے لگا کہ میں اس کام کو کیسے شروع کروں۔ اچانک اس کی نظر ایک ایسے شخص پر پڑی جس نے سفید اور پاکیزہ پوشاک پہن رکھی تھی اور نہایت خوشی و خضوع کے ساتھ ارکان نماز ادا کر رہا تھا۔ معقل نے اپنے آپ سے کہا کہ شیعان علی سفید اور پاکیزہ کپڑے پہنتے ہیں اور نماز میں کثرت سے خشوع و خضوع سے کام لیتے ہیں۔ اغلب امر یہ کہ یہ شخص اسی گروہ میں سے ہو گیا۔